बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं अपने इस प्रोग्राम में। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान दंगल शुरू हुआ चाहता है और मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी को गिराने का फैसला कर लिया है, गिराने के मूड में आ गई है। लेकिन दूसरी जानिब से पीपल्स पार्टी जिस अंदाज से पुरएतमाद नजर आती है, हुकूमत जिस अंदाज से पुरएतमाद नजर आती है, उससे लग रहा है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ मामलात हल होने के बाद और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का अपोजिशन बेंचों में बैठने के बाद अब हुकूमत काफ़ी पुरएतमाद हो गई है और उसे इस बात की कोई परवाह नहीं कि मुस्लिम लीग नून कोई भी इकदाम उठाए। ताहम पीपल्स पार्टी की जानिब से बारहा यही कहा जाता है कि वो मुफाहिमत पर यकीन रखते हैं और वो इसी वजह से पंजाब हुकूमत नहीं छोड़ रहे कि वो अपनी मुफाहिमत पर कायम हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये बात अब जाहिर है कि बड़े पुरजोर अंदाज से कही जा रही है कि 10 नुकात का एजेंडा दिया था मुस्लिम लीग नून की तरफ से। 45 दिन दिए गए थे हुकूमत को और इन 45 दिनों में हुकूमत की जानिब से उस पर इक़दामात नजर नहीं आ रहे, जिसकी बुनियाद पर अब मुस्लिम लीग नून शायद 24 फरवरी को पीपल्स पार्टी को पंजाब हुकूमत से कम खुदा हाफिज कह दे। लेकिन इस दौरान गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि सिंध के वज़ीर दाखिला ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा की जानिब से भी एक ज़बरदस्त किस्म का बयान सामने आया। लेकिन आज एक अजीब बात कर दी मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने। गुजरांवाला में एक पार्टी कारकुनों से खिताब करते हुए उन्होंने वो तमाम का तमाम गुस्सा मुस्लिम लीग काफ पर निकालने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि अगर मुस्लिम लीग काफ के साथ इत्तेहाद उन्हें कहा गया तो वो इस पर लानत भेजते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों इस तरह से कहा गया और सियासत में रवादारी भी कोई चीज होती है। आज मुस्लिम लीग काफ के सरबराह जनाब चौधरी शुजात हुसैन ने इसका जवाब कुछ इस तरह से दिया कि मियां नवाज शरीफ याद रखें, तकब्बुर और गुरूर से बड़ी लानत और कोई चीज नहीं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं के दरमियान जो बयानबाजी गुज़िश्ता 2 से 3 रोज के दरमियान हुई, आइए आपको एक झलक उसकी दिखाते हैं। हम यहां अपने नजरियाती मुखालिफिन को भी लेकर साथ चल रहे, वहां वो पीपल्स पार्टी को धक्के देकर निकालना चाहते हैं। गैर अखलाकी वार किया गया तो मैं डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा की हैसियत में, होम मिनिस्टर की हैसियत में नहीं, मैं ये ऐलान करता हूं, कराची से कश्मीर तक सिंध की हुदूद के अंदर मुस्लिम लीग नवाज का एक दफ्तर भी बाकी हम नहीं छोड़ेंगे। एक ओहदेदार को भी सड़क पे नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद कोई भी प्रोग्राम अगर मियां साहब को करना हो तो वो हैदराबाद के पागल खाने में आके करे, क्योंकि वहां ये सब बंद होंगे। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिंध में मौजूद दफातर पर जो हमले की बात की गई है, हमारे कारकुनों को नुकसान पहुंचाने की बात की गई है, खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाकया रूनमा हुआ तो वैसा रद्द-ए-अमल पंजाब में नहीं होगा। सिंध तो वो नो गो एरिया नहीं है, जैसे कराची को हम नो गो एरिया नहीं मानते। मुस्लिम लीग नून समेत हर सियासी जमात को पाकिस्तान के तमाम हिस्सों में आईनी हदूद में रहते हुए अपनी सियासी जमहूरी सरगर्मियां कंटिन्यू करने का हक है और ये हक हम सिंध में भी इस्तेमाल करते रहेंगे। और कोई धमकी, कोई गीदड़ भपकी या कोई गोली और गाली की धमकी जो है वो हमें अपनी पुरअमन सियासी जद्दोजहद से रोक नहीं सकती। क्या अब इतना ही बुरा वक्त आ गया है जमहूरी जमातों पे कि वो लोटों के जरिए से हुकूमत चलाएंगी या बनाएंगी? और लोटों की हुकूमत नोटों के बगैर नहीं चलती। मिसाक जमहूरियत को जिंदा रखने के लिए जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ साहब ने जलावतनी में दूर देश में बैठ के उस पर अमल दरामद के लिए दस्तखत करवाए थे, अब कुछ लोग उसका तख्ते लाहौर में जनाजा तैयार कर रहे हैं और उसको मियानी साहब के कब्रिस्तान की तरफ लेके जाना चाहते हैं। बाबर अवान साहब की खिदमत में बड़े अदब से अर्ज करना चाहता हूं कि उनके तंजिया बयानात और उनका और उनके साथियों का और उनके बॉस का रवैया, ये वो पाकिस्तान में जमहूरियत की खिदमत नहीं कर रहे हैं। और वो तख्ते लाहौर का जो ताना देते हैं, इस तरह जो तासुब फैलाने की कोशिश करते हैं सूबों के दरमियान, और ये बड़ा नामाकूल और नामुनासिब रवैया है। हमारा एटीट्यूड ये है कि हम लॉ मिनिस्टर सिंध की गालियों और धमकियों के जवाब में कहते हैं
کہ اگر خدا نہ خواستہ سندھ میں کوئی ایسا واقعہ ہوا پنجاب میں اس کا رد عمل نہیں ہوگا. ہمارا یہ رویہ ہے. پنجاب کی جو پارلیمانی پارٹی نے چیف منسٹر پنجاب کو ایک 19 نکاتی ایجنڈا دیا تھا اور اس پر انہوں نے کمیٹی نہیں بنائی. آج وہ ایجنڈے کی کاپی میں نے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب اور وفاقی حکومت کے حوالے کی ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو وفاقی کمیٹی ہے اس میں اس ایجنڈے کو رکھیں گے تاکہ صوبہ پنجاب میں گڈ گورننس اور وہاں پہ جو محرومیاں ہیں، جو عوام میں پریشانیاں ہیں، جو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، جو مہنگائی کا مسئلہ ہے، جو لاقانونیت کا مسئلہ ہے، پنجاب کے عوام اس میں بہتری محسوس کریں. 10 پوائنٹ چارٹر پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کسی سنجیدگی، متانت کا اور پیش رفت کا مظاہرہ نہیں کیا اور ہمارے کارکنوں نے اور ہمارے کونسلرز نے، پارٹی کے ہر سطح کے کونسلرز نے عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے برملا پیپلز پارٹی کی گورننس پہ اور ان کے رویے پہ جو پاکستان کو چلانے کے لیے ان کا ایک نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے. اور یہ مشورہ دیا جا رہا ہے نواز شریف صاحب کو پارٹی کے ان منتخب ڈیلیگیٹس کی جانب سے کہ 45 دن کا ٹائم فریم ختم ہوتے ہی پنجاب حکومت سے پیپلز پارٹی سے اور پنجاب حکومت کے راستے جدا ہو جانے چاہیے. یہ آپ نے دیکھا ایک منظر جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے درمیان گزشتہ 2 سے 3 روز کے دوران جو بیانات سامنے آئے ہیں اس حوالے سے کہا گیا ہے. اس وقت بھی وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں اس بات پر بحث کی جا رہی ہے. ایک تو ریمنڈ ڈیوس کا بھی معاملہ ہے اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ جو 10 نکاتی ایجنڈا ہے، کیونکہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ 10 نکات میں سے 6 نکات پر اصل میں معاملات ہو چکے ہیں اور اس پر عمل کیا جا چکا ہے، جبکہ 4 نکات ابھی بھی رہتے ہیں. جبکہ مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی جانب سے جو ایجنڈا دیا گیا تھا اس پر جو پیش رفت ہے وہ انتہائی سست ہے اور اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا اور حکومت اس میں سنجیدہ نظر نہیں آتی. دوسری جانب ایک اہم سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ حکومت کی ایک انتہائی اہم جماعت عوامی نیشنل پارٹی نے بھی 2 روز قبل یہ کہہ دیا تھا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو بات چیت ہو رہی ہے انہیں اس پر تحفظات ہیں. کیا ہو سکتا ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے ممتاز سینئر تجزیہ کار اور سینئر صحافی جناب نذیر ناجی نے، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں. بہت شکریہ ناجی صاحب. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اب بڑھتا ہی چلا جائے گا؟ جی ہاں، یہ تو اب صاف نظر آ رہا ہے کیونکہ جو ان کا میثاق جمہوریت کے تحت، میثاق جمہوریت تو خیر سمجھیے ایک طرح کا ڈھکوسلا تھا. اصل بات یہ تھی کہ حالات کے جبر نے چونکہ دونوں کو سیاست سے باہر کر دیا تھا، دونوں کو جلاوطنی کی حالت میں پہنچا دیا تھا، تو اس وقت مجبوراً انہوں نے ایک دوسرے سے تعاون کی درخواست کرنا پڑی. اور اس کے بعد جب بعض انٹرنیشنل فورسز جو ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں جن میں، اور کچھ ویسے بھی پولیٹیکل الائز ہیں ہمارے، ان کی طرف سے پریشر آنا شروع ہوا کہ آپ جمہوریت کی بحالی کے لیے ایک دوسرے سے تعاون کریں. آپ کی لڑائیوں کی وجہ سے یہ عملیتیں آتی رہی ہیں اور اگر آپ نے مشرف حکومت کو نکالنا ہے تو اکٹھے ہو جائیں. تو انہوں نے اسی مجبوری کی حالت میں میثاق جمہوریت کیا جس میں ایک دوسرے سے وعدے کیے کہ ہم ایک دوسرے کی حکومت نہیں گرائیں گے پوری میں چور، اور یہ کہ 5 سال کے عرصے تک کوشش نہیں کریں گے اور جو بھی اکثریت سے آئے گا، زیادہ سیٹیں لے کر آئے گا، اسے حکومت بنانے کا وقت دیں گے. لیکن اور جب یہ ہوا سارا کچھ تو توان و کرہم نے اس معاہدے پر عمل کرنا پڑا اور جتنا ممکن تھا اس سے انحراف ہی ہوتا رہا. تو اس کے بعد میرا خیال اب 3 سال گزر چکے ہیں اور جن فورسز نے انہیں پیچھے رہنے کے لیے، تعاون کے لیے کہا تھا، انہوں نے شاید ہاتھ اٹھا لیا ہے. اچھا ناجی صاحب، ایک بڑا اہم نقطہ ہے، آپ نے ابھی یہ فرمایا بھی ہے کہ ان قوتوں نے بھی ہاتھ اٹھا لیا ہے. اصل میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد ایک بڑا اہم نقطہ میں نے آپ سے پوچھنا ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد نذیر ناجی صاحب سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے.